कभी वक्त तंग आ जाए घबराना मत। सब इकट्ठे जाएंगे। कौम में मुश्किल हालात की पट्टी से ही कुंदन बंद कर निकलती है। फिरका वाराना कशीदगी के संगीन वाकयात, हलाकतों जलाओ घराव के बाद गिलगित शहर में कर्फ्यू लग गया है और फौज के हवाले कर दिया गया है। अमेरिका ने ऐलान किया है जमात दावा के सरबराह हाफिज सईद को कोई गिरफ्तार करे या गिरफ्तार करवाए तो 90 करोड़ रुपए का इनाम ले ले। पंजाब में लोड शेडिंग और महंगाई के बाद बेचैनी का टेम्परेचर तेजी से बढ़ रहा है। मुल्तान ज्यादा नाराज नजर आता है। कई सालों के बाद सदर जरदारी बिलाखिर पंजाब जा रहे हैं। सियासी मामलात अपने हाथ में ले रहे हैं। कराची के लियारी के इलाके में अब पुलिस एक्शन थम गया है, मगर मसला जू कतू बरकरार है। दिन भर की अहम तरीन खबरों, तबसरों और तज्जियों के साथ आप देख रहे हैं प्रोग्राम आज कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान के शुमाली इलाके एक बार फिर शदीद फिरका वाराना कशीदगी की लपेट में हैं। आज इसकी जद में आया गिलगित का शहर, जहां तंजीम अहले सुन्नत वल जमात ने एहतजाज का फैसला किया। एहतजाज का फैसला था 28 फरवरी के संगीन वाकयात के बाद, जिसमें कोहिस्तान में एक बस में से 16 अफराद को उतार लिया गया था और शिया होने की बुनियाद पर उन्हें कतार में खड़ा करके गोलियां मार दी गई थी। इसके जवाब में पुलिस एक्शन हुआ था। गिलगित में गिरफ्तारियां हुई थी और एक मजहबी रहनुमा को गिरफ्तार किया गया था, जिसके जवाब में आज तंजीम अहले सुन्नत वल जमात ने एहतजाज का फैसला किया। आज सुबह से जलाओ घराव के वाकयात शुरू हुए और एक खास फिरके के कारोबार को निशाना बनाया गया। इसके बाद ये इत्तला आई कि चिलास के करीब एक और कोहिस्तान जैसा वाकया हुआ है। एक बस जो जा रही थी उसे रोका गया। इसमें से मुसाफिरों को उनके शनाख्ती कार्ड की बुनियाद पर अलहदा किया गया और 6 अफराद को कोहिस्तान के वाक़े की तरह से एक कतार में खड़ा करके गोलियां मार के हलाक कर दिया गया। इसके बाद से गिलगित शहर में फसाद एक बार फिर भड़क उठे और इसी दौरान इत्तला आई कि गिलगित के एसपी को उनके काफिले को निशाना बनाया गया है, उन पर हमला किया गया है, जिसमें गिलगित के ये सीनियर पुलिस ऑफिसर भी जख्मी हो गए हैं। इन इत्तलात के बाद, इन तमाम वाकयात के बाद गिलगित शहर में कर्फ्यू नाफिज करने का ऐलान किया गया और इसके साथ ही फौज गिलगित के अंदर दाखिल हो गई है। गिलगित और शुमाली इलाकों के हालात नहाई कशीदा बताए जाते हैं और उसकी बुनियादी वजह वहां पर फैलती हुई फिरका वाराना कशीदगी है, जिसकी लपेट में पाकिस्तान के शुमाली इलाके काफ़ी अरसे से हैं। आज के वाकयात की अहमियत यह है कि इसकी वजह से अब ये मामलात और ये कशीदगी न सिर्फ गिलगित बल्कि दूसरे इलाकों में भी फैल रही है, खास तौर पर चिलास के एक वाक़े के बाद, जिसमें बिल्कुल उसी तरह से जैसा कि कोहिस्तान में 28 फरवरी को किया गया था। बस से लोगों को उतारा गया और उनको एक फ़िरक़े की वाबस्तगी की बुनियाद पर गोलियां मार के हलाक कर दिया गया। आज इन वाक़यात के हवाले से गिलगित में जो कशीदगी है, गिलगित का पाकिस्तान के दूसरे इलाकों से राब्ता मुनक़ता हो गया है। फ़िज़ाई रास्ता भी मुनक़ता है और ज़मीन का रास्ता भी मुनक़ता नज़र आता है। गिलगित का कारोबार मुकम्मल तौर पर ठप हो गया है और यही कशीदगी दूसरे शिमाली इलाकों में भी फैली हुई है। गिलगित की ताज़ा तरीन सूरत हाल जानने के लिए हम जाते हैं वहाँ जहाँ पर हमारे साथ मौजूद हैं हमारे नुमाइंदे ख़ुसूसी सादत अली मुजाहिद। सादत, बताइएगा कि इस वक्त की क्या कैफियत है गिलगित में, इस वक्त क्या हो रहा है और जिस वक्त आप हमसे बात कर रहे हैं मजमूई हालात क्या हैं गिलगित के? ये कामरान खान साहब, जो ताज़ा तरीन सूरत हाल थे, बहुत टेंस सिचुएशन है इधर। और जो चिलास में एक वाक़या हुआ है कि वहाँ कुछ बसों को आग लगा दिया गया है और वहाँ कुछ कैजुअल्टीज हुई हैं। सरकारी हुकाम ने तो 6 कैजुअल्टीज की तस्दीक की है, लेकिन बताया जाता है कि 6 से ज़ायद अफराद जिनको बसों से उतार के कत्ल कर दिया गया है। तो ये इतलात हैं, अभी कंफर्म नहीं हो रहा है और न वो डेड बॉडीज गिलगित आई हैं, तो उससे कशीदगी मजीद बढ़ गई है। जबकि उंजा नगर से भी इतलात ऐसी आ रही हैं जिनकी तस्दीक हुकाम ने नहीं की कि वहाँ भी कुछ सरकारी अफसरान को और कुछ मजदूरों को वहाँ अगवा किया गया है। तो ये सिलसिला अभी गिलगित शहर से बाहर के इलाकों तक भी फैल गया है और हालात जो हैं बहुत ही गंभीर हैं। और इस सूरत हाल को देखते हुए फिर शाम को
یہاں کی جو انتظامیہ ہے انتظامیہ نے فوج کی مدد طلب کی اور فوج نے اس علاقے کا شہر کا کنٹرول سنبھال لیا ہے، جس کے بعد وہ سلسلہ جو کرفیو نافذ ہونے کے باوجود جاری تھا، یعنی شہر کے مختلف اطراف میں کرفیو کے باوجود بھی فائرنگ اور شدید فائرنگ ہوتی رہی، تاہم فوج کے آنے کے بعد فائرنگ تھم چکی ہے اور اس وقت جو شہر کی سڑکیں ہیں یہاں پر فوجی دستے باقاعدہ گشت کر رہے ہیں۔ اچھا یہ بتائیے گا کہ یہ آج کے واقعات کا پس منظر کیا ہے اور آج سے پہلے کیا ہوتا رہا ہے؟ تھوڑا سا بیک گراؤنڈ ہمیں دے کہ یہ آج کیوں ہوا ہے یہ واقعات، اور یہ تنظیم اہل سنت والجماعت کیوں احتجاج کر رہی ہے، اور اس کا کیا بیک گراؤنڈ ہے آج کے واقعات کا؟ جی کامران خان صاحب، گلگت کے حالات اگرچہ کافی دنوں سے خراب ہیں، جب سے سانحہ کوہستان ہوا ہے یہاں مختلف گروپوں کے درمیان احتجاجی مظاہرے اور جوابی مظاہروں کا سلسلہ جاری تھا، تاہم کل جو ہے یہاں تنظیم اہل سنت والجماعت نے اعلان کیا کہ آج وہ پورے گلگت بلتستان کے اندر اور کوہستان میں اور دیامر میں تمام علاقوں میں یہ احتجاج کریں گے، پہیہ جان ہڑتال ہوگی اور ساتھ ساتھ جو شٹر ڈاؤن ہے وہ ہڑتال رہے گی۔ تو اس سلسلے میں آج صبح سے ہی ایک کشیدگی کا ماحول تھا، تو لیکن جب یہ مظاہرے شروع ہوئے تو مختلف لوگ مظاہرین جو ہیں وہ شہر کے مختلف اطراف میں سڑکوں پر آ کر ٹائر جلا کر انہوں نے سڑک کو بند کر دیا، جبکہ دکانیں مکمل طور پر مارکیٹیں اور تجارتی مراکز وغیرہ بند ہے۔ تو اس دوران جو شہر کا اتحاد چوک ہے یہاں پر جو ہے مظاہرین بیٹھے تھے، تو اچانک ایک بتایا جاتا ہے کہ ایک جو مظاہرین ہیں ان کا یہ الزام ہے کہ باہر سے کسی نے دستی بم سے حملہ کیا ہے، جبکہ جو دوسرے فریقین ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ بم اندر ہی پھٹ گیا ہے۔ تو یہ ابھی تصدیق نہیں ہو رہی ہے، البتہ مظاہرین کا الزام ہے کہ ان پر دستی بم سے حملہ ہوا ہے، تو اس کے نتیجے میں کافی لوگ زخمی ہو گئے، ان کو سٹی ہسپتال کشروٹ میں منتقل کر دیا گیا، جبکہ کونوداس کے علاقے میں بھی وہاں پر کچھ سیکیورٹی فورسز اور وہاں جو مظاہرین تھے جنہوں نے سڑک بند کی تھی تو ان کے درمیان بھی کچھ تصادم کی اطلاعات تھیں، اس کے نتیجے میں بھی کچھ لوگ زخمی ہو گئے، جس کے بعد دیکھتے ہی دیکھتے پورے شہر کے اندر ہر طرف سے فائرنگ کا سلسلہ شروع ہوا اور جوابی فائرنگ کا سلسلہ شروع ہوا، تو اس سے کشیدگی مزید بڑھ گئی، اور پھر یہاں کی جو انتظامیہ ہے، انتظامیہ نے صبح 10:15 پر کرفیو کے نفاذ کا اعلان کیا اور لوگوں سے کہا گیا کہ وہ فی الفور اپنے گھروں کے اندر جائیں۔ بہت بہت شکریہ سعادت علی مجاہد، گلگت کی تازہ ترین صورتحال ہمیں بتا رہے تھے، جو شہر میں اس وقت کرفیو بھی ہے اور شہر کو فوج کے حوالے کیا جا چکا ہے۔ لیتے ہیں کمرشل بریک اور اس کے بعد ذکر کرتے ہیں امریکہ نے ڈرامائی اعلان کیا۔ کل شب بھارت کے ذریعے یہ بات اطلاع میں آئی اور یہ اس کی تشہیر ہوئی کہ جماعت الدعوہ اور لشکر طیبہ کے سربراہ اور ممتاز رہنما حافظ سعید کو امریکہ نے دہشت گردوں کی بڑی لسٹ میں شامل کر لیا ہے اور ان کی گرفتاری کرنے میں اور اس گرفتاری میں مدد کرنے کے لیے 90 کروڑ روپے یعنی $10 ملین کا انعام دینے کا اعلان کیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ان کے بھائی کو بھی اسی فہرست میں شامل کیا گیا ہے۔ اس اہم خبر پر ہم بات کریں گے ایک چھوٹے سے کمرشل بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ ان حالات کے پس منظر میں کہ پاکستان اور امریکہ کے درمیان تعلقات میں سرد مہری برقرار ہے اور جاری رہنے کا امکان ہے، پاکستان نیٹو سپلائیز کھولنے پر آمادہ نظر نہیں آتا۔ امریکہ سے رات گئے یہ اعلان سامنے آیا کہ جماعت الدعوہ اور لشکر طیبہ کے بانی ممبر جناب حافظ سعید کو نہ صرف یہ کہ امریکہ نے دنیا میں سب سے مطلوب دہشت گردوں کی فہرست میں شامل کیا ہے، بلکہ ان کی گرفتاری کرنے یا ان کی گرفتاری میں مدد دینے پر $1 کروڑ کا انعام کا بھی اعلان کیا ہے، یعنی کہ 90 کروڑ روپے امریکہ دے گا اس شخص کو یا ادارے کو جو مدد دے امریکہ کی حافظ سعید کو گرفتار کرنے میں یا ان کی گرفتار کرنے میں۔ امریکہ کا یہ اعلان ظاہر ہے کہ اس پر بھارت میں شادیانے بجائے گئے ہیں۔ بھارت نے اس پہ اطمینان اور خوشی کا اظہار کیا ہے،
بھارت کہتا ہے کہ نومبر 2008 میں ممبئی میں جو حملے ہوئے تھے، دہشت گرد حملے، ان کی ذمہ داری لشکر طیبہ اور جناب حافظ سعید پہ عائد ہوتی ہے۔ جناب حافظ سعید، لشکر طیبہ، جماعت الدعوہ اس کی سختی سے تردید کرتے رہے ہیں۔ امریکہ کا یہ اعلان جسے مشتہر کیا گیا ہے پوری دنیا میں، امریکہ نے اپنی متعلقہ ویب سائٹ پہ حافظ سعید کے میں جو اشتہار چھاپا ہے اس میں ان کا تعارف کراتے ہوئے کہا گیا ہے کہ حافظ محمد سعید عربی اور انجینئرنگ کے سابق پروفیسر ہونے کے ساتھ ساتھ دیوبندی مسلک سے تعلق رکھنے والی رجت پسند جماعت الدعوہ اور اس کی ذیلی عسکری تنظیم لشکر طیبہ کے بانی ممبر ہیں۔ جماعت الدعوہ پاکستان اور بھارت کے علاقوں میں اسلامی نظام حکومت کی تشکیل چاہتی ہے۔ حافظ سعید پر شبہ ہے کہ وہ کئی دہشت گردوں کے حملوں کے ماسٹر مائنڈ تھے، جن میں 2008 کے ممبئی حملے بھی شامل ہیں۔ ممبئی حملوں میں 6 امریکی شہریوں سمیت 166 افراد ہلاک ہوئے تھے۔ بھارتی جمہوریہ نے 2008 کے ممبئی حملوں میں ملوث ہونے کے شبے میں حافظ سعید کے خلاف انٹرپول کا ریڈ کارنر نوٹس جاری کرایا ہوا ہے۔ اس کے ساتھ ہی امریکی محکمہ خزانہ نے بھی حافظ سعید کو امریکی ایگزیکٹو آرڈر کے تحت نامزد کیا ہوا ہے۔ دسمبر 2001 میں لشکر طیبہ کو غیر ملکی دہشت گرد تنظیم قرار دیا گیا تھا۔ اپریل 2008 میں امریکہ نے بھی جماعت الدعوہ کو غیر ملکی دہشت گرد تنظیم قرار دیا۔ اسی طرح سے اقوام متحدہ نے بھی دسمبر 2008 میں جماعت الدعوہ کو دہشت گرد تنظیم قرار دیا گیا۔ امریکہ کا یہ اشتہار، امریکہ کا یہ اعلان اس لیے اس کی اہمیت زیادہ ہے کہ اس پس منظر میں ہوئے ہیں کہ پاکستان اور امریکہ کے درمیان تعلقات میں صد مہری مسلسل برقرار ہے۔ امریکہ کو پاکستان سے شکایت ہے۔ امریکہ چاہتا ہے کہ پاکستان مغربی فوجوں کے لیے اپنے راستے سے نیٹو سپلائیز فوری طور پہ بحال کرے۔ پاکستان کہتا ہے کہ پہلے امریکہ معافی مانگے جو اس نے سلالہ میں حملہ کر کے پاکستان کے 24 فوجیوں کو شہید کیا تھا۔ امریکہ پاکستان سے پہلے معافی مانگے اور پھر اس سلسلے میں بات ہوگی، اور اچانک کل رات یہ اعلان ہوا کہ حافظ سعید کی گرفتاری میں مدد دینے پر امریکہ $1 کروڑ کا اعلان کرے گا۔ اس موضوع پر ہم بات کریں گے اور اس کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب حافظ محمد سعید۔ حافظ سعید صاحب فرمائیے گا، پہلے تو بھارت آپ سے شدید ناراض تھا، پھر امریکہ بھی ناراض ہوا، پھر مغربی دنیا بھی ناراض ہوتی نظر آئی، اب امریکہ نے آپ کی گرفتاری پر انعام کا اعلان کیا ہے، آپ کیا کہیں گے؟ گزارش یہ ہے جی کہ سچی بات ہے، پہلے تو یہ سمجھنا چاہیے کہ گرفتاری پر انعام ان لوگوں کے رکھا جاتا ہے جو خفیہ سرگرمیاں کرتے ہیں یا چھپ کے کام کرتے ہیں۔ ہم تو الحمدللہ پاکستان کے اندر اوپن کام کر رہے ہیں۔ ہم تو ہمارے تعلیمی ادارے، ہمارے ریلیف کے ادارے، تبلیغ اور مدارس، ہم تو سب پاکستان کے اندر کام کر رہے ہیں۔ لاکھوں لوگ ہمارے ساتھ روزانہ پروگراموں میں شریک ہوتے ہیں۔ تو امریکہ کو شاید اس بات کی خبر ہی نہیں ہے کہ ہم چھپے ہوئے نہیں۔ اصل بات یہ ہے کہ انڈیا جو کہہ دیتا ہے امریکہ بدھو بن کر بالکل اس کے ساتھ اس قسم کی یعنی گفتگو کرتا ہے۔ حقیقت بات یہ ہے کہ ہم نے دفاع پاکستان کونسل ایک حساس موقع پر بنائی ہے، جبکہ امریکہ کی طرف سے ڈرون حملے اور اس کے ساتھ پھر بلوچستان کے مسئلے پر علیحدگی کی قرارداد جب سامنے آئی اور پھر سلالہ پوسٹ پر حملہ اور اس قسم کی جو سرگرمیاں تھیں، اس پر ہم نے پورے پاکستان میں جماعتوں کو اکٹھا کیا۔ دفاع پاکستان کونسل کے نام سے ہم نے لاکھوں لوگوں کے پروگرام کیے ملک بھر کے اندر۔ اس رد عمل میں سمجھتا ہوں بوکھلاہٹ کا شکار ہو کر امریکہ نے اب یہ نیا کھیل کھیلا ہے اور یعنی ہماری سرگرمیوں کو روکنے کی کوشش کی ہے۔ لیکن الحمدللہ ہم تو اس وقت ملک میں کام کر رہے ہیں اور انشاءاللہ حق اور انصاف کے حصول کے لیے اور پاکستان کے دفاع کے لیے انشاءاللہ یہ کام کرتے رہیں گے۔ حافظ سعید صاحب یہ فرمائیے گا کہ جتنا بھی یہ الزام غلط ہو، جتنا بھی یہ پروپیگنڈا ہو، اس کے نتیجے میں آپ کے خلاف جو انہوں نے اقدامات کا اعلان کیا ہے وہ اپنی جگہ، لیکن اس کے مزید ایکسٹینشن کے طور پر اس کے تسلسل میں پاکستان پہ اگر پابندی عائد کی جاتی ہیں، پاکستان کے لیے مزید مشکلات عائد کی جاتی ہیں امریکہ کی جانب سے یا مغربی دنیا کی جانب سے، اس پہ آپ کا کیا رد عمل ہوگا آگے چل کے اگر صرف آپ کے حوالے سے یہ مسائل سامنے لاتی ہے مغربی دنیا یا امریکہ؟ بات یہ ہے جی کہ اصل میں انڈیا ہمارے خلاف ایک مہم چلا رہا ہے اور ہمارے بنیاد پر وہ پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا کر رہا ہے۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ اس نے جو ثبوت ہمارے خلاف اب تک مہیا کیے، لاہور ہائی کورٹ کے فل بینچ نے ان کو رد کیا، پھر سپریم کورٹ نے یہ کہا کہ یہ کوئی ثبوت نہیں، محض میڈیا کا پروپیگنڈا ہے۔ میں اس موقع پر انڈیا اور امریکہ دونوں کو یہ کہتا ہوں کہ ہمارے پاس اگر کوئی نیا ثبوت آ گیا ہے تو بین الاقوامی انصاف کی
अदालतें मौजूद हैं, हम उनके अंदर अपनी सफाई के लिए खड़े होंगे, लेकिन बगैर सबूत के माज प्रोपेगेंडे के जरिए आप इस किस्म की हरकतें करते हैं तो आप करते रहें। हम जानते हैं कि वो हमारा नाम लेकर सिर्फ पाकिस्तान पर हमला आवर होना चाहते हैं और पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। इस वक्त हकीकत में पाकिस्तान उनके लिए नाकाबिले बर्दाश्त हो रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब। हाफिज मोहम्मद सईद हमारे साथ थे। अमेरिका के इस ऐलान की, अमेरिका के इस खबर की क्या कानूनी और बैनुल अक़वामी क़वानीन के लिहाज से अहमियत है, ये हम पूछते हैं और इसके लिए हमारे साथ मौजूद हैं बैनुल अक़वामी क़वानीन के मुमताज़ पाकिस्तानी माहिर जनाब अहमर बिलाल सूफ़ी। अहमद साहब, ये जो अमेरिका ने ऐलान किया है रिवॉर्ड फॉर जस्टिस हाफिज सईद साहब के लिए $1 करोड़ का उन्होंने ऐलान किया है गिरफ्तारी पर मदद करने में, उनको गिरफ्तार करने में, इस हवाले से क्या पाकिस्तान पर कोई कानूनी जिम्मेदारियां आयद होती हैं बैनुल अक़वामी क़वानीन के लिहाज से? पाकिस्तान किसी हवाले से इस ऐलान का पाबंद है? देखिए कामरान से पहले तो ये बात है कि ये काफ़ी ताज्जुब खेज़ डेवलपमेंट है। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान से या उनके ऑफिशियल से अपेरेंटली कोई प्रायर कंसल्टेशंस नहीं की गई इस तरह का नोटिफिकेशन इशू करते वक्त। दूसरी अहम बात यह है कि सिक्योरिटी काउंसिल की रेजोल्यूशन 1267 के तहत पाकिस्तान पर ऑब्लिगेशंस हैं कि वह हाफिज सईद जमात उद दावा की बाबत कुछ इकदाम करे, कुछ सेंक्शंस लगाए। वो पाकिस्तान ने लगाई हुई हैं। उस हवाले से सिक्योरिटी काउंसिल की जानिब से अभी तक कोई शिकायत मौसूल हुकूमत पाकिस्तान को नहीं हुई कि पाकिस्तान नॉन कंप्लाइंट है अपनी इंटरनेशनल लॉ की ऑब्लिगेशंस के नीचे। तो इस पस मंज़र में ये फ़ौरन एक नोटिफिकेशन होना जिसमें हेड मनी या बाउंटी अमाउंट रखना एक गैर मामूली डेवलपमेंट है। और इसका जो पस मंज़र है वो यूएस का जो लॉ है वो बेसिकली उस वक्त इस तरह के लोगों को नोटिफाई करता है जब यूएस कवानीन के तहत कोई शख्स अमेरिका के ख़िलाफ़ अमेरिका पर हमला करने का इरादा या ऐलान कर दे, या अमेरिकी शहरियों को या अमेरिकी अमलाक को नुकसान पहुँचाने का इरादा करे। जो अभी तक मटीरियल अखबारात में या इन्फॉर्मेशन सामने आई है तो अभी तक कोई ऐसा मटीरियल सामने नहीं लाया जा सका जो इवन यूएस लॉ की कंप्लायंस को करता हुआ नज़र आ रहा हो। तो उस मटीरियल की एब्सेंस में जिसमें कि हाफिज साहब या जमात उद दावा या उनके और अरकान की तरफ से कोई इस तरह का इरादा जाहिर किया गया हो जिसमें वो अमेरिका पर हमलावर होना चाहते हैं या अलकायदा की तरह अटैक करना चाहते हैं, तो जब तक अगर कोई इस तरह का मटीरियल नहीं है तो उसकी गैर मौजूदगी में इस तरह का नोटिफिकेशन जो है वो उससे वो काबिल वक्त भी है और उस पर काफ़ी पाकिस्तान में ताज्जुब का भी। अच्छा अहमद साहब, ये बताइएगा कि क्या इस हवाले से फ्यूचर पाकिस्तान के लिए कोई प्रॉब्लम्स हो सकते हैं या रिस्ट्रिक्शंस आ सकती हैं या पाकिस्तान को मजबूर किया जा सकता है कि वो कोई एक्शन करे, अमेरिका अपने इन्फ्लुएंस को इस्तेमाल करके या मगरबी दुनिया अपने इन्फ्लुएंस को इस्तेमाल करके फ्यूचर में पाकिस्तान के लिए पोटेंशियली प्रॉब्लम हो सकते हैं कोई? जी, पोटेंशियली पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक बेस तो बनाई जा सकती है। ये पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कि पाकिस्तान जो है वो सेफ़ हेवन्स है टेररिस्ट के लिए। उससे पहले OBL का वाक़या हुआ, उसके बाद ये हाफिज सईद की डेवलपमेंट हमारे सामने आती है। तो एक डेवलप किया जा रहा है केस पाकिस्तान के मुताल्लिक़ कि पाकिस्तान को सेफ़ हेवन के तौर पर मुतारिफ़ करवाया जाए। लेकिन जो बुनियादी कानूनी तकाज़े हैं इस तरह के तमाम मराहिल के, उनको मुकम्मल करना भी ड्यू प्रोसेस के हवाले से बेहद ज़रूरी है, क्योंकि जब हम देखते हैं यूएस कवानीन को, उनका इतलाक़ पाकिस्तान में एज सच नहीं होता और ये पाकिस्तान की सियासी या पॉलिटिकल डिसीजन मेकिंग है कि वो यहाँ से ऑनवर्ड्स इसको कैसे रिएक्ट करते हैं, इस बारे में ये बात करते हैं, इस बारे में उनकी कंप्लायंस करते हैं या नहीं करते। लेकिन लीगल हवाले से अगर देखें तो ये यूएस के लॉ के नीचे नोटिफिकेशन है और नोटिफिकेशन का जो कॉन्टेक्स्ट है वो भी बड़ा दिलचस्प है। बिकॉज नॉर्मली जब आप किसी पर हेड मनी रखते हैं तो वो अमूमन मफरूर होता है या एब्सकॉन्डर होता है प्रोसेस ऑफ कोर्ट से या किसी न किसी अदालत से। तो अभी उसके भी कोई मटीरियल या कोई शवाहिद सामने नहीं आया कि किस अदालत के मफरूर हाफिज साहब पाए गए हैं जिसकी बुनियाद पर इस तरह का हेड मनी रखा जा रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब अहमर बिलाल सूफ़ी हमारे साथ थे। कमर्शियल ब्रेक और उसके बाद जिक्र करेंगे पंजाब में टेम्परेचर बढ़ रहा है, बेचैनी का, लोगों की परेशानी का। आज भी लोग सड़कों पर निकले हैं और ज़्यादा आज बेचैनी नज़र आ रही है दूसरे दिन मुसलसल वज़ीर आज़म के मुल्तान में। इसके बारे में बात करेंगे छोटे से कमर्शियल ब्रेक के बाद।